अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शहनाज वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सवाल शहनाज फुप्पो, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी हाज़िरी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर में हुई है। इस मोहसिन शहर मुक़द्दस का हक़ है कि यहाँ नबवी दर्द और दावत दीन का जज्बा हासिल किया जाए। आप हमारे अरमगान से वाकिफ़ हैं। कुछ ज़माना से दावती जज्बा पैदा करने के लिए इसमें खुशकिस्मत नौ मुस्लिमों के इंटरव्यू शाया किए जा रहे हैं। अब्बी की ख्वाहिश है कि मैं आपसे कुछ बातें करूं ताकि वो बातें आइंदा किसी शुमारे में शाया हो जाएं। मदीना मुनव्वरा से आपकी बातें अरमगान में शाया होना बड़ी बरकत की बात होगी। जब आप मुझसे फ़ोन पर भाई कह रहे थे, ज़रूर मेरे लिए भी खुशी की बात होगी ताकि इस अजीम और मुबारक कार दावत में मेरा भी हिस्सा हो जाए। सवाल, आप अपना ख़ानदानी तारुफ़ कराइए। जवाब, मैं जम्मू शहर के एक पढ़े लिखे मल्होत्रा ख़ानदान में पैदा हुई। मेरी पैदाइश 4 मई 1975 को हुई। मेरे वालिद कुलदीप मल्होत्रा कॉमर्स के लेक्चरार थे। मेरी वालदा बहुत शरीफ और मुसीबत ज़दा खातून थी। कम उम्री से ही वो बीमार हो गई थी और किस्मत की बात यह है कि शादी के बाद भी उनको सुख चैन नहीं मिल सका। मेरी उम्र 5 या 6 साल की होगी कि उनका इंतकाल हो गया। मेरे एक बड़े भाई थे संदीप मल्होत्रा, उनकी उम्र 10 साल थी। एक मरतबा मेरी वालदा मुझे दरिया में डालने के लिए ले गई। एक आदमी ने उनको दरिया के पुल पर खड़ा देखा तो वजह मालूम की। वो बोली, मैं अपनी इस बच्ची को दरिया में डालने आई हूँ। उन्होंने कहा कि अगर मेरी तरह इसका मुकद्दर भी ख़राब हुआ तो सारी ज़िंदगी मुसीबत भरेगी, इससे तो अच्छा है अभी मर जाए। उस आदमी ने उनकी खुशामद की और समझाया कि इस बच्चे की तकदीर तो बहुत अच्छी होगी, तुम इसकी फ़िक्र ना करो और इसको दरिया में ना डालो। उसने न जाने किस हमदर्दी में ये अल्फाज कहे थे कि मेरी वालदा ने मुझे दरिया में डालने का इरादा मुलतवी कर दिया। मुझे घर ले आई और 1 साल बाद उनका इंतकाल हो गया। मेरी वालदा के इंतकाल के 6 माह बाद मेरे वालिद ने दूसरी शादी कर ली। सुतेली माँ, अल्लाह ताला उनके एहसान का बदला अता फरमाए। उनका बर्ताव मेरे साथ बड़ा सख्त था। मुझ पर काम का बहुत बोझ रहता था। सख्त हालात में मैंने मैट्रिक पास किया। मेरा घर मेरे लिए जेल बल्कि जहन्नुम की तरह था। मैं घर के मुलाजिम से इस कदर तंग आ गई कि कई बार ख़ुदकुशी की नाकाम कोशिश की। एक बार नींद की बहुत सारी गोलियां खा लीं। कई बार पहाड़ पर चढ़कर गिरने की कोशिश की, मगर मेरे करीम अल्लाह को मुझे नवाजना था, इसलिए ख़ुदकुशी की कोई कोशिश कामयाब नहीं हुई। मेरी सुतेली वालदा हमारे वालिद साहब को मेरे ख़िलाफ़ शिकायत लगाकर भड़काती रहती। वो मुझ पर तरस खाने की बजाय मुझे डांटा करते। मैं मंदिरों में जाती, मज़ारों पर जाती और बजाय पूजा के मैं ये सवाल करती कि मुझे बताओ मेरी अंधेरी रात की सुबह कब होगी भी या नहीं। मगर वो बेजान मेरे सवाल का जवाब क्या देते। काश मैं कुरान की सदा को जानती तो उन बेजान चीज़ों से मुंह ना मारती। मैं आज कुरान करीम पढ़ती हूँ तो ख़याल आता है कि कुरान की ये आयत मेरे ही बारे में नाजिल हुई थी। अगर तुम उनको पुकारो तो वो तुम्हारी पुकार नहीं सुनते और अगर सुनते हो तो तुमको जवाब नहीं देते। क़यामत के दिन मुनकर होंगे तुम्हारे शरीक ठहराने के और कोई ख़बर रखने वाले की तरह नहीं बतलाएगा। एक रोज़ मैंने अपने एक कब्र में मुर्दे को दफन होते देखा तो मैं अपनी सहेली से कहा कि मेरी कब्र ही बनाना, मुझे जलाना नहीं। मेरी सुतेली माँ मुझे रोज़ डांटने और वालिद साहब से डटवाने के लिए नई नई बातें निकालती थी। उन्होंने एक रोज़ मुझ पर परस से 500 रुपये निकालने का इल्ज़ाम लगाया। मेरी बर्दाश्त की हद हो गई। मुझे ये भी ख्याल आया कि उन्होंने आज मुझ पर चोरी का इल्ज़ाम लगाया है। मेरा वजूद उनको गवारा नहीं, न जाने कल कोई इससे बड़ा इल्ज़ाम मुझ पर लगा दें। मेरे पास 100 रुपये थे, चंद जोड़े कपड़े और वो रुपए लेकर मैं निकल पड़ी और घर हमेशा के लिए छोड़ दिया। सवाल, अपने कबूल इस्लाम के बारे में बताइए। जवाब, मैंने असल में वही बताने के लिए बात शुरू की है। मेरी सुतेली माँ का एहसान है कि उनके मज़ालिम ही मेरी हदायत का सबब बने। मेरे करीम और हादी रब के कुर्बान, जिसने जुल्म के अंधेरों से निकाल कर मुझ पर रहमत और हिदायत की बारिश फरमाई। मैं घर से निकली तो एक कपड़े बैग मेरे हाथ में था। हमारा घर एक तंग गली में था। मैं गली से निकल रही थी, मेरे वालिद कॉलेज से आ गए। वो मेरे बराबर से निकले मगर उनकी निगाह मुझ पर नहीं पड़ी, वरना वो मुझे इस तरह सामान के साथ जाता देखकर वापस ले जाते और ना जाने क्या करते। मैं रेलवे स्टेशन पहुंची।
گھر سے باہر کبھی نہیں نکلی تھی۔ میں نے دہلی کا ٹکٹ لیا اور دہلی کی ٹرین میں بیٹھ گئی۔ مجھے یہ بھی معلوم نہیں تھا کس ڈبے میں بیٹھنا چاہیے۔ فوجیوں کے ایک ڈبے میں چڑھ گئی۔ ان بیچاروں نے لڑکی سمجھ کر جگہ دے دی۔ گاڑی چلی، ریزرویشن ٹی ٹی آیا۔ فوجیوں کے ڈبے میں مجھے دیکھا تو ٹکٹ معلوم کرنے لگا۔ برابر میں بیٹھے فوجی نے کہا، یہ میری بہن ہے، یہ میرے اللہ کی مدد تھی۔ اس فوجی نے بہن بنانے کے بعد سارے راستے میرا بہن کی طرح خیال رکھا۔ اوپر کی برتھ خالی کر کے اس پر سونے کو کہا اور بار بار تسلی دیتا رہا، بہن تم فکر نہ کرو۔ میں آرام کے ساتھ دہلی پہنچی۔ اسٹیشن سے باہر نکلی تو سامنے سٹی بس آتی دکھائی دی۔ میں اس پر چڑھ گئی۔ میرے سیٹ کے آگے دو نوجوان لڑکے بیٹھے تھے جو آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ ان کی باتوں سے مجھے شرافت کا احساس ہوا۔ میں نے ان سے کہا، بھیا مجھے یہاں دہلی میں کوئی گرلز ہاسٹل بتا دو۔ انہوں نے مجھ سے میرا پتہ معلوم کیا۔ میں نے اپنا پتہ بتا دیا۔ وہ میری شکل کو بھانپ گئے۔ انہوں نے کہا، گرلز ہاسٹل دور ہے، آپ ایسا کریں کہ ہماری بہن سے مل لیں، تھوڑی دیر وہاں آرام کر لیں۔ وہ پڑھی لکھی ہیں، آپ کو گرلز ہاسٹل خود پہنچا دیں گی۔ ان کے گھر میں کوئی مرد بھی نہیں ہے۔ مجھے ان کی شرافت کی وجہ سے اطمینان ہو گیا۔ وہ مجھے ساؤتھ ایکسٹینیشن اپنی بہن کے یہاں لے گئے۔ ان کی بہن نے میرے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا، ناشتہ وغیرہ کرایا، ایک دو روز اطمینان سے رہنے کو کہا اور اطمینان دلایا کہ میں خود آپ کو اچھے ہاسٹل میں لے چلوں گی۔ ان کی بہن نے مجھے ایک عزیز عشرت صاحب سے ملنے کو کہا کہ ان سے ملنے کے بعد ہی میں ہاسٹل وغیرہ کا فیصلہ کروں۔ میں عشرت صاحب کے آفس گئی۔ انہوں نے کچھ دیر بات کر کے اپنے آفس کی ایک عورت کو بلا کر ان کے ساتھ اپنی بیوہ بہن کے پاس بھیج دیا۔ ان کے ایک عزیز عارف صاحب تھے جو ان کے یہاں آتے تھے۔ انہوں نے مجھے مورتی پوجا کے بارے میں سمجھایا۔ ان کی باتیں میرے عقل کو بہت بھائیں اور مجھے مورتی پوجا بڑی حماقت لگنے لگی۔ ایک کے بعد ایک کئی مسلمانوں کے معاملات، ان کی شرافت اور ایک جوان لڑکی کے محتاط شرافت اور کچھ اسلامی تعلیمات کے تعارف نے مجھے اسلام کی طرف راغب کیا۔ اور ایک روز میں نے عارف صاحب سے مسلمان ہونے کی خواہش ظاہر کی۔ انہوں نے مجھے سمجھایا کہ ایمان ہر انسان کی سب سے بڑی ضرورت ہے، مگر تم پریشان حال ہو، ہمارے یہاں رہ رہی ہو، کسی مجبوری یا ہماری تھوڑی سی ہمدردی کا بدلہ دینے کے لیے اسلام قبول کرنا ٹھیک نہیں۔ لیکن سوچ سمجھ کر اپنی سب سے بڑی ضرورت جان کر اسلام قبول کرنا چاہتی ہو تو اس سے زیادہ ہمارے لیے خوشی کی بات اور کیا ہوگی کہ ہماری ایک بہن ہمیشہ کی دوزخ کی آگ سے بچ جائے۔ میں نے بہت اطمینان اور خوشی سے اسلام قبول کرنے کو کہا۔ انہوں نے مجھے کلمہ پڑھوایا۔ میں نے اسلامی تعلیم حاصل کرنے کی خواہش ظاہر کی تو انہوں نے مجھے میوات بھیج دیا۔ سوال، میوات کے دیہاتی ماحول میں تو آپ کو بڑا عجیب سا لگا ہوگا۔ جواب، ابتدا میں ذرا پریشانی ہوئی مگر بعد میں مانوس ہو گئی۔ اسلامی تعلیم کے سلسلے میں میرا وہاں رہنا بہت مفید ثابت ہوا۔ نماز وغیرہ الحمدللہ اچھی طرح یاد ہو گئی۔ 9-10 مہینے میں کچھ قرآن شریف اور اردو پڑھنا بھی آ گئی۔ سوال، مولانا جاوید اشرف ندوی سے آپ کی شادی کس طرح ہوئی؟ جواب، میں واد سے دہلی آئی تو عارف صاحب نے 12 بنکی کے ایک لڑکے سے میرا رشتہ کر دیا۔ وہ لڑکا دیندار نہیں تھا، میرے لیے اب دین ہی سب کچھ تھا۔ میں نے ڈرتے عارف صاحب سے کہا کہ میرے لیے کسی دیندار لڑکے کو تلاش کریں، چاہے بالکل فقیر ہی کیوں نہ ہو۔ میری خواہش پہ انہوں نے وہ رشتہ رد کر دیا۔ عارف صاحب نے اپنی لڑکی کے رشتے کے لیے قومی آواز میں اشتہار دیا تھا۔ وہ اشتہار مولانا جاوید اشرف ندوی صاحب نے دیکھا۔ ان کی شادی ہو گئی تھی مگر بدقسمتی سے، بلکہ میری خوش قسمتی سے وہ شادی نبھ نہیں سکی اور طلاق ہو گئی۔ ان کے والدین کا انتقال ہو گیا تھا۔ اشتہار دیکھا تو بھائیوں کے مرضی کے بغیر عارف صاحب کے یہاں رشتے کے لیے پہنچے۔ شاید عارف صاحب نے ان کی دوسری شادی کی وجہ سے یا میری محبت میں یا اپنی بیٹی سے جوڑنا بیٹھنے کی وجہ سے میرے بارے میں بتایا اور مجھ سے شادی کرنے کو کہا۔ اس دوران میں نے اپنی آپ بیتی اور قبول اسلام کی کہانی کڑوا سچ کتاب کے طور پر لکھ لی تھی۔ عارف صاحب نے مولانا کو وہ کتاب دکھائی۔ مولانا کتاب دیکھ کر بہت متاثر ہوئے اور ملاقات کی خواہش ظاہر کی۔ ملاقات ہوئی اور نسبت طے ہو گئی۔ چند روز کے بعد ایک دن ظہر کی نماز میں میرا نکاح ہو گیا۔ مولانا مجھے اپنے گھر نہیں لے جا سکتے تھے، خاندان اور برادری کی مخالفت کا خوف تھا، اس لیے لکھنؤ لے گئے، پھر اپنے ایک اور ساتھی مفتی عبدالحمید صاحب کے پاس ممبئی لے گئے۔ ان کے یہاں 1 سال رکھا۔ مفتی صاحب اور ان کی والدہ نے میرے ساتھ ایسا برتاؤ کیا کہ حقیقی ماں اور بھائی بھی نہیں کر سکتے۔ سوال، آپ مدینہ منورہ کس طرح آئیں؟ جواب، میرے اللہ کے کرم کی ہوا چلی تھی کہ کرم پہ کرم ہوتا چلا گیا۔ مولانا صاحب، مولانا جاوید اشرف ندوی کا مدینہ یونیورسٹی میں داخلہ ہو گیا۔ مولانا نے کسی طرح مجھے عمرے کے ویزے پر یہاں بلا لیا۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے مدینے کی محبت عطا کی تھی۔
मेरा दिल वापसी को ना चाहा और सालों तक गैर कानूनी तौर पर यहाँ रही। मेरे 3 बच्चे अल्लाह ने मुझे मदीना मुनव्वरा में अता किए। मदीने की गलियों में खो जाने का मज़ा मेरे करीम अल्लाह ने मुझे चखाया। मौलाना की शक्ल में मुझे अल्लाह ताला ने इंतहाई नरम खू, हलीम, सलीम, वलतबी और करीमुल नफ्स शौहर अता किया। उस पर मदीना मुनव्वरा की रहाइश अता करके मेरे सारे गम भुला दिए। सवाल: हज़रत मुफ्ती आशिक इलाही बुलंदशहरी के घराने से आपका ताल्लुक़ कैसे हुआ? जवाब: हमारे शौहर मौलाना साहब में शर्म बहुत है, किसी बड़े आदमी या आलिम से मिलते हुए झिझकते हैं। मुझे मालूम हुआ कि हमारे यहाँ के बड़े आलिम हज़रत मुफ्ती साहब यहाँ रहते हैं। मैं उनके घर गई और हज़रत मुफ्ती साहब की बीवी अम्मी जान से मिली। पहली मुलाकात के मेरे तारुफ ने उनको मुझ पर शफीक बना दिया। उन्होंने हज़रत मुफ्ती साहब से मेरा जिक्र किया। मुफ्ती साहब पर गैर मुस्लिमों में दावत का बहुत गलबा हो गया था, जिसकी वजह से वो आपकी अभी मौलाना कलीम साहब से बहुत ताल्लुक़ रखते थे। उन्होंने हमारे शौहर को बुलवाया और दोनों ने मुझे अपनी बहन बना लिया और बाकी माँ बाप की तरह मेरी सरपरस्ती फरमाई। अम्मी जान अब भी ज़ाफ़ के बावजूद मेरे बच्चों के कपड़े अपने हाथ से सीकर पहनाती हैं। मैं किसी की दावत कर दूँ तो कोई चीज़ खुद बनाकर ले आती हैं। वो मुझसे, मेरे बच्चों से किस कदर मोहब्बत करती हैं मैं बयान नहीं कर सकती। हज़रत मुफ्ती साहब मेरे पूरे ख़ानदान से हद दर्जा मोहब्बत फरमाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत के घर वाले बेटे बेटियां भी मुझसे बिल्कुल बहनों जैसा सलूक करते हैं, बल्कि सब बहनों से ज़्यादा मेरा ख्याल करते हैं। सवाल: हमारी अम्मी जान दादी भी तो आपको बेटी कहती हैं और आपको बहुत याद करती हैं, उनसे आपका ताल्लुक़ किस तरह हुआ? जवाब: आपके अभी मौलाना कलीम साहब से मेरे शौहर मौलाना जावेद साहब के कुछ ताल्लुकात थे। एक बार वो वालिदा को लेकर उम्रे के लिए आए। मैं उनसे मिलने गई और मदीने का मकीन होने की वजह से कुछ ज़ियाफ़त की कोशिश की। उनको मुझसे मोहब्बत हो गई। मैं तुमको तजर्बे की बात बताती हूँ। खिदमत में अल्लाह ने बड़ी तासीर रखी है। आदमी अगर खिदमत का आदी हो जाए तो पत्थर जैसे दिल में भी जगह बना लेता है। मुझे अपने बड़ों की खिदमत का पैदाइशी शौक़ है। किसी बड़े के कपड़े धोने, उसकी सर पर मालिश करने या पाँव वगैरह दबाने में बहुत मज़ा आता है। बूढ़ी औरतों को तो खिदमत की ज़रूरत भी होती है और बड़ों का क्या, ज़रा सी देर में कलेजे से दुआएं देने लगते हैं। अगर ज़रा सा आराम कुर्बान करके आदमी किसी खिदमत कर ले तो फिर उन दुआओं से दुनिया और आखिरत बनती है। मैंने बड़ों की दुआ में बड़ी तासीर देखी है। सवाल: मदीना मुनव्वरा में पूरी दुनिया से लोग आते हैं। मैंने सुना है आपका कोई दूर का जानने वाला या मिलने वाला आ जाए, एक पाँव पर आप उसके लिए खड़ी हो जाती हैं। 5 छोटे छोटे बच्चे और आप ट्यूशन भी पढ़ाती हैं, क्या आप थकती नहीं हैं? जवाब: मेरे अल्लाह ने मुझे मदीना मुनव्वरा की सकूनत का शर्फ बख्शा है। यहाँ के पानी और फ़िज़ा में इकराम, ज़ीफ़ और मेहमानों की खातिरदारी रखी। हम गैर इख्तियारी तौर पर मजबूर होते हैं कि मदीने के मेहमानों की खिदमत और ज़ियाफ़त का मज़ा लें। मेरे दिल में आता है कि हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहमान हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक हमारे हालात पहुँचते अपने मेहमानों की ज़ियाफ़त से आप किस कदर खुश होते होंगे। जब ये बात हो तो थकन का क्या मतलब मेरी प्यारे। इस ख्याल से भी खुशी और मज़ा महसूस होता है कि हमें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहमानों की ज़ियाफ़त और खिदमत का शर्फ मिल रहा है। मैं तो बच्चों की खिदमत भी अल्लाह का हुक्म समझकर करती हूँ और ट्यूशन अपने शरीफ और मिसाइल के बोझ तले दबे हुए शौहर का बोझ कम करने के लिए पढ़ाती हूँ। मुझे अल्हम्दुलिल्लाह इस नियत की वजह से हर काम में मज़ा आता है, करने के बाद फ़रत होती है। वाकई हमारे दीन ने हमें नियत को खालिस करने का हुक्म देकर एहसान किया है। नियत ठीक हो तो हर चीज़ में मज़ा आता है। सवाल: सुना है आप मदीना मुनव्वरा से जाना पसंद नहीं करती, यहाँ पर रोज़गार वगैरह के मसाइल भी बहुत आए। जवाब: असल में मदीना जिसने देख लिया वह जन्नत के अलावा कहीं नहीं जाना चाहेगा। ऐसा कैसे हो सकता है? मेरी ख्वाहिश और आखिरी तमन्ना है कि बकी पाक की खाक मुझे मिल जाए। तुम भी दुआ करना। रोते हुए मैं यहाँ के कबूतरों को देखती हूँ तो दुआ करती हूँ कि या अल्लाह, आपने बकी पाक के दाने इनको मुकद्दर कर दिए। मेरे लिए अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों की यह खाक मुकद्दर फरमा दीजिए। सवाल: आपने अपने घर वालों की कुछ खैर खबर नहीं ली, उन्होंने आपको तलाश भी नहीं किया? जवाब: शायद उन्होंने तो मुझे तलाश नहीं किया, असल में उन्होंने ये तो यकीन कर लिया था कि मैंने ख़ुदकुशी कर ली है। गुज़िश्ता साल से मेरे वालिद और भाई से मेरा राब्ता हुआ है। यहाँ मदीना मुनव्वरा में जम्मू के एक तालिब इल्म पढ़ते थे। उन्होंने मेरे वालिद को मेरा पता बता दिया। वो बेचैन हो गए। मैं वीज़ा लगवाने हिंदुस्तान गई थी, जब ही झिझक कर बार बार हाँ और ना करके एक जगह मेरी उनसे पुरानी दिल्ली में मुलाकात हो गई।
وہ بہت روئے اور جب میں نے سارے حالات بتائے تو وہ بہت نادم ہوئے۔ اب وہ مجھے دوسرے تیسرے روز فون کرتے ہیں۔ مولانا جاوید اشرف اور میں نے ان کو اسلام کی دعوت بھی دی ہے۔ انہوں نے بت پرستی چھوڑ دی ہے۔ ہم لوگوں نے آپ کے ابھی مولانا کلیم صاحب سے درخواست کی ہے، بلکہ انہوں نے خود ہی ان کا پتہ لیا ہے۔ انہوں نے اپنے ساتھیوں کو لگایا ہے اور امید دلائی ہے کہ انشاءاللہ وہ بھی ضرور اسلام قبول کر لیں گے۔ سوال: آپ کی سوتیلی والدہ حیات ہیں؟ ان سے بھی کوئی رابطہ کیا؟ جواب: ہاں، وہ بھی زندہ ہیں۔ ان سے بھی میں نے فون پر ایک بار بات کی۔ وہ بہت معافی مانگ رہی تھیں، مگر میں اپنی قسمت کے بننے اور غم کے اندھیرے کی صبح ہونے میں سب سے بڑا احسان انہی کا مانتی ہوں کہ ان کے مظالم ہی میری ہدایت کا ذریعہ بنے۔ میں نے ملتزم پر اور ہر خاص موقع پر ایک بڑے محسن کی طرح ان کے لیے دعائیں کی ہیں۔ میرے اللہ کی عجیب شان ہے کہ ان کے سارے مظالم مجھے آخری درجے کے احسان لگتے ہیں۔ ان کے لیے میں بلک بلک کر ہدایت کی دعائیں کرتی ہوں۔ گزشتہ حج کے موقع پر عرفات میں نے سب سے زیادہ ان کے لیے ہدایت کی دعا مانگی۔ سوال: بچوں کی تعلیم کے لیے آپ کا کیا ارادہ ہے؟ جواب: یہاں سعودی عرب کے اسکولوں میں تربیت کا نظم بہت عجیب ہے۔ ہمارا ارادہ ہے کہ ہمارا ایک ایک بچہ داعی بنے اور دین کی خدمت کرے۔ الحمدللہ میں نے بھی حضرت مفتی عاشق الہی کی تفسیر انوار البیان کا ہندی ترجمہ حضرت کی حیات میں شروع کیا تھا۔ میری خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن حکیم کی یہ خدمت مجھ سے لے لے، اس لیے ہم لوگ مدرسے سے زیادہ گھر پر ان کی تعلیم و تربیت کی فکر میں ہیں۔ سوال: ارمغان کے واسطے سے آپ مسلمانوں کے لیے کچھ پیغام دینا چاہیں گی؟ جواب: میں درخواست ہی کر سکتی ہوں کہ وہ اپنا منصب پہچانے اور غیر مسلموں سے رابطہ قائم کرے اور ساتھ ہی اپنے کردار کو اسلام سے آراستہ کرے اور اپنے آپ کو مجسم دعوت بنائے اور اپنے عمل سے حضور اقدس کا تعارف کرائے۔ اگر ہمارے نبی کا اسوہ لوگوں کے لیے سامنے آ جائے تو لوگ اینکڑوں لیڈروں اور کھلاڑیوں کو آئیڈل بنانے کی بجائے صرف اور صرف ہمارے نبی کو آئیڈل بنائیں گے۔ اس سے زیادہ پرکشش کوئی اور کردار ہو ہی نہیں سکتا۔ دوسری یہ کہ ریڈیو، ٹی وی اور میڈیا کے واسطے سے حدود شریعت میں رہ کر اسلام لوگوں تک پہنچایا جائے اور اس کے لیے تحریک چلائی جائے۔ دوسری درخواست یہ ہے کہ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اپنے دین کی دعوت کے لیے قبول کر لیں اور مجھ سے کچھ کام لے لیں۔ بس میری یہی حسرت ہے کہ میں اور میری نسلیں دین کی خدمت، خصوصاً دین کی دعوت کے لیے قبول ہو جائیں۔ ہمارے بعض متعلقین کہتے ہیں کہ تم لوگ اتنے دنوں سے مدینہ میں رہتے ہو، گھر بھی نہیں بنایا۔ میں اکثر ان سے کہتی ہوں کہ ہم مدینے میں بقی پاک کا پیوند بننے کے لیے پڑے ہیں، دنیا بسانے کے لیے تو ہم پیرس جاتے یا نیو یارک جاتے۔ یہ ان کے جواب کے لیے کہتی ہوں، ورنہ میرا خیال یہ ہے کہ دنیا کی زندگی کا مزہ اور راحت بھی مدینہ منورہ کی زندگی میں ہے۔ پیرس کے لوگوں کو اس کی خاک بھی نصیب نہ ہوگی۔ سوال: بہت بہت شکریہ شہناز پھپھو، آپ ہمارے لیے بھی دعا کیجیے، آپ پر تو بڑا رشک آ رہا ہے۔ جواب: پیاری اسما، تمہارا نام کب سے سنتے اور امگان میں پڑھتے تھے، تم کو دیکھنے کو آنکھیں ترستی تھی۔ ہم تم پر رشک کرتے ہیں۔ ہم مدینہ منورہ میں رہ رہے ہیں، ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر میں رہنا نصیب ہو گیا ہے، مگر تم نبی اکرم کا کام بلکہ محبوب ترین کام کر رہی ہو۔ اللہ تعالیٰ اس میں اور برکت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تم کو مدینہ منورہ بلکہ حرمین شریفین کی بار بار زیارت خاص قبولیت اور برکت کے ساتھ نصیب فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔ اللہ حافظ۔